रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जैसे ही 14 तारीख का सूरज गुरूब होता है और 15वीं की शाम आती है तो सरे शाम से अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से निदा फरमाता है, ऐलान फरमाता है, ऐ मेरे बंदो तुम में कौन है जो मुझसे मगफिरत तलब करे ताकि मैं उसको बख्श दूं। तुम में कौन है जो मुझसे रोजी मांगे ताकि मैं उसको रोजी अता करूं। तुम में कौन है जो मुझसे औलाद मांगे ताकि मैं उसको औलाद अता करूं। आज मांगो मुझसे जो मांगना है। बाज लोगों का ख्याल ये है कि अल्लाह ताला ये तो हर रात कहता है, लेकिन फर्क शबे बारात में और हर रात में फर्क क्या है? शबे बारात में और हर रात में फर्क क्या है? लोग कहते हैं कि ये तो अल्लाह हर रात कहता है। अल्लाह हर रात कहता है, मगर हर रात वो रात के आखिरी हिस्से में कहता है। और शबे बारात की खुसूसियत यह है कि शबे बारात में अल्लाह तबारक व ताला मगरिब ही से जैसे ही सूरज गुरूब होता है वैसे ही अल्लाह का ऐलान होता है, जो मांगना है मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा। और अल्लाह ताला पहले आसमान पे तजल्ली करता है जैसा कि उसकी शान है। यानी अवाम की जबान में अल्लाह तबारक व ताला पहले आसमान पर नुज़ूल इजलाल फरमाता है, पहले आसमान पर जलवगर होता है अपनी शान के लायक, आसमान दुनिया पर जलवागर होता है अपनी शान के लायक। उसके अनवार और तजल्लियात की खुसूसी तवज्जो होती है आसमान दुनिया पर। और अल्लाह ताला अपने बंदों से कहता है आज तुम मुझसे जो मांगोगे मैं तुम्हें अता करूंगा। लेकिन मांगने वालों को चाहिए कि वो यकीन से मांगे। और अल्लाह का शुक्र है कि आज हम अल्लाह की बारगाह में मांगने के लिए आए हैं। इंशाअल्लाह ज़रूर मिलेगा, लेकिन यकीन से मांगिएगा, पूरे वसूख से मांगिएगा, अल्लाह ताला की तरफ पूरी तवज्जो और लौ लगा करके मांगिएगा, अल्लाह ज़रूर अता फरमाएगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन आज हम सबसे पहले अल्लाह की बारगाह में रुजू करेंगे, तौबा करेंगे। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि भाई अल्लाह तो करीम है, अल्लाह तो रहीम है, हम कुछ भी करें वो हमें माफ़ कर देगा। लेकिन एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, बेशक अल्लाह करीम भी है, रहीम भी है, 70 माओं से ज़्यादा अपने बंदों से वो प्यार भी करता है। दूसरी तरफ हमारी तवज्जो नहीं है, मगर अल्लाह तबारक व ताला गैरत वाला भी है। और उसकी गैरत का आलम यह है कि अगर मासूम जिसको उसने अपने हाथों से बनाया और उस मासूम जात को फरिश्तों से सजदा करवाया और अपना खलीफा बनाया, अगर उनसे एक लग़्ज़िश पैगंबराना होती है तो अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गैरत की वजह से जन्नत से निकाल देता है। और आदम अलैहिस्सलाम 200 साल तक रोते रहते हैं, अल्लाह ताला कोई जवाब नहीं देता। तो क्या इससे हमें इबरत नहीं मिलती कि जो उसके महबूब और मकबूल बंदे हैं, अगर वो एक लग़्ज़िश पैगंबराना करे, एक क़त्अ इज्तिहादी करे, उनसे हो जाए वो भी किसी हिकमत के तहत, तो 200 साल तक वो रोते हैं, फिर भी उनको कोई जवाब नहीं मिलता। तो हम जैसे पापी, गुनहगार, सियाकार, हमारा क्या हाल होगा? हम अल्लाह की बारगाह में क्यों गिड़गिड़ाते नहीं? देखो अल्लाह ताला तो बहुत गैरत वाला है, लेकिन उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैरत से अल्लाह की गैरत का अंदाजा लगाओ। हम सोचते हैं हुजूर हमसे हमेशा राजी रहेंगे, अल्लाह हमसे हमेशा राजी रहेगा, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम तो हम जैसे लोगों की कोई औकात और हैसियत ही नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम तो छोटी छोटी लग़्ज़िशों पर सहाबा से भी नाराज हो जाते थे, सहाबा से भी नाराज हो जाते। अगर हुजूर हमसे नाराज हो जाएं तो क्या होगा? हमने तो कितने गुनाह किए हैं। हुजूर कैसे छोटी छोटी लग़्ज़िशों पे नाराज होते हैं, जरा देखें। हुजूर अलैहिस्सलाम जिससे सबसे ज्यादा प्यार करते हैं पूरी कायनात में, अल्लाह के बंदों में सबसे ज्यादा हुजूर को जिससे प्यार है वो जात है हुजूर की शहजादी, सैयदा-ए कायनात, मलका-ए फिरदौस बरी, तैयबा, ताहिरा, आबिदा, जाहिदा, आबिदा, जाहिदा,
راکیہ ساجدہ نقیہ تقیہ رقیہ ام ابیہا عالمہ غیر معلمہ سیدہ فاطمۃ الزہرا فاطمہ بنت محمد روح فدا و ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور علیہ السلام ان سے اتنی محبت کرتے تھے، اتنی محبت کہ ان کے بغیر حضور نہیں رہتے تھے. حضور علیہ السلام ان کے بغیر نہیں رہتے تھے. حضور علیہ السلام کا گھر اور ان کا گھر صرف ایک دیوار کا فاصلہ تھا، اور ابھی بھی حضور علیہ السلام جس حجرے میں آرام کر رہے ہیں اس سے لگا ہوا سیدہ کا حجرہ ہے. یہ شان کی، ایسی شان کی خاتون ہے کہ ایسی شان کی عورت کائنات کی نگاہوں نے نہیں دیکھی، جس کے بابا سید الانبیاء، جس کے شوہر تاجدار حل عطا خاتم الولایت فاتح خیبر باب مدینۃ العلم مولائے کائنات سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، جس کے بیٹے امام حسن امام حسین جنتی جوانوں کے سردار، نہ کسی کے بیٹے ایسے نہ کسی کا باپ ایسا، اور شوہر شان والا اور خود اتنی شان والی. حضور کتنا پیار کرتے، جب وہ آتی ہیں تو حضور ان کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کو اپنی جگہ پہ بٹھاتے ہیں، ان کے ہاتھ چومتے ہیں. حضور علیہ السلام ان کے ہاتھ چومتے تھے اور ان کو اپنی جگہ پہ بٹھا کے کہتے ہیں فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں. اتنی محبت کرتے تھے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ جب سفر پر جاتے تھے تو سب سے آخری میں سیدہ فاطمہ سے ملتے تھے، اور جب سفر سے آتے تھے تو سب سے پہلے سیدہ فاطمہ سے ملتے تھے. ایک دیوار کا فاصلہ تھا حضور کے حجرے اور ان کے گھر کے درمیان. بار بار جاتے تھے آقا، اور جب کبھی جا نہیں سکتے تھے تو حضور علیہ السلام نے دیوار میں ایک کھڑکی بنا دی تھی کہ جب جب فاطمۃ الزہرا کی یاد آتی کھڑکی سے پردہ ہٹا کر آواز دیتے فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک، قرۃ العین کہتے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک. پھر سیدہ کا چہرہ دیکھ لیتے اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جو ہے وہ قرار آ جاتا، چین آ جاتا. اسی لیے امام اہل سنت نے سیدہ کو جان احمد کی راحت قرار دیا. جو رسول ہر بے چین دل کا چین ہے، ہر دل کی راحت ہے میرے رسول، اس رسول کے دل کی راحت کا نام سیدہ فاطمۃ الزہرا ہے. اتنی محبت کرتے ہیں کہ کہتے ہیں فاطمہ تو بضعۃ منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. اتنی محبت کرتے ہیں. لیکن اب اس تمہید کے بعد ذرا آؤ، نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ. حضور کی غیرت کا اندازہ کرو، محسوس کرو. ایک دن میرے آقا ہر دن کے معمول کی طرح سیدہ فاطمۃ الزہرا کے گھر تشریف لائے. کیا دیکھا کہ ریشم کے پردے جس پر تصویریں بنی ہوئی ہے وہ سیدہ فاطمۃ الزہرا کی دیواروں پر لٹکے ہوئے ہیں. سیدہ فاطمہ کی دیواروں پر پردے ریشم کے لٹکے ہوئے ہیں. اسلام میں دروازے پہ پردہ لگا سکتے ہیں، کھڑکیوں پہ پردہ لگا سکتے ہیں، لیکن دیواروں پہ پردے نہیں لگا سکتے. سیدہ فاطمہ نے اپنے بابا جان کی آمد کی بنیاد پر ہو سکتا ہے شاید اپنے گھر کی دیوار پہ پردہ لگایا. حضور علیہ السلام نے گھر کی دیواروں پہ پردہ دیکھا اور چہرہ پھیر لیا. حضور علیہ السلام نے منہ پھیر لیا. اسی طرح کی ملتی جلتی روایت اما عائشہ کے لیے بھی آئی ہے. حضور نے چہرہ پھیر لیا اور چہرہ پھیر کر حضور اندر گھر میں نہیں گئے، باہر تشریف لے گئے. حضور چلے گئے، آقا تشریف لے گئے. سیدہ کو خبر ہوئی حضور کیوں منہ پھیر کر گئے. جس سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، جس سے سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اس سے حضور نے منہ پھیرا. وجہ کیا؟ صرف دیوار پہ پردے لگے ہیں، دیوار پہ پردے، حضور نے منہ پھیر لیا. غیرت ہے، نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ. سیدہ کو خبر ہوئی، دیوار کے پردے کھینچ لیے، ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیے. جس سے میرے بابا ناراض ہو جائیں وہ پردے نہیں رہیں گے. پھر آقا نے فرمایا میری شہزادی، میری بیٹی، ہم دیواروں کو کپڑے نہیں پہناتے، اور دیواروں کو کپڑے پہنانا یہ آل محمد کی شان نہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اب ذرا دل کے کانوں سے، جہاں مجھے آپ کو لے جانا تھا اب میں لے جانا چاہتا ہوں. سب بالکل ہماتن گوش ہو جائیں. سیدہ کا گھر کتنا اعلیٰ ہے، رشک عرش ہے، رشک جناح ہے. سیدہ کائنات کا گھر
क्योंकि नबी अर्श पर कभी कभी है, सैयदा के घर में बार बार है। जन्नत जिसकी मुश्ताक है वो रसूल सैयदा के घर में बार बार आते जाते हैं। जन्नती जवानों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जन्नती औरतों की सरदार जिस घर में रहती है वो घर सैयदा का घर है। मौलाए कायनात वलियों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जिनके घर में बे इजाजत जिब्राइल आते नहीं वो घर सैयदा का घर है। लेकिन उस घर में अगर कपड़े का पर्दा दीवार पर लग जाता है तो हुजूर चेहरा फेर करके वापस चले जाते हैं। सिर्फ दीवार पे पर्दा लगने की बुनियाद पर हुजूर अलैहिस्सलाम जब चेहरा फेर कर वापस चले जाते हैं। नाजुक है बड़ी गैरते सुल्तान मदीना। अब तसव्वुर करो, सबसे ज्यादा जिससे प्यार करें अगर वो दीवार पे पर्दा लगा दे तो हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले जाएं, क्या ख्याल है? हम दानियां मुड़ा रहे हैं, हम नमाजों को तर्क कर रहे हैं, हम सूद खा रहे हैं, हराम कारोबार कर रहे हैं, कोई जिना के अड्डे पे जा रहा है, कोई शराब के अड्डे पे जा रहा है, कोई भाइयों की हक तलफी कर रहा है, कोई बहनों की हक तलफी कर रहा है। अब उसी को मरने के बाद उसकी कब्र में लिटा दिया गया, उसको मरने के बाद उसकी कब्र में रख दिया गया। गुनाह करने वालों से मैं तवज्जो चाहता हूं, फिल्में देखने वालों से तवज्जो चाहता हूं। हाँ हाँ, ये वही गुंबद और मीनार का शहर है ना जहां की अल्लाह अकबर फिल्म की दास्तान पूरी दुनिया में गूंज रही है कि अल्लाह अकबर। हमारे यहां फिल्मी टाकीजों के अंदर इतनी भीड़ होती है कि अगर पैरों से चल कर जाने के लिए रास्ता नहीं होता तो हमारे जवान लोगों के सर पे कदम रख करके फिल्मों के अंदर जाया करते हैं। यही वो गुंबद मीनार का शहर है ना। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ना अमल है, ना नेकियां है, ना तकवा है, ना परहेजगारी है, कुछ नहीं है। बोलो हमारा किस पर नाज है, किस पर भरोसा है? एक ही जात है। अल्लाह राजी होगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अल्लाह अगर हमें बख्श देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अगर अल्लाह हमें जन्नत देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। सोचो, दाढ़ियां मुंडाने वालों, शराब पीने वालों, हराम कारोबार करने वालों, सूद के धंधे करने वालों, कानों में ईयरफोन लगाकर गाने सुनने वालों, गफलतों की जिंदगी गुजारने वालों, मरने के बाद कब्र में डाल दिए गए। बाप छोड़कर गया, भाई छोड़कर गए, रिश्तेदार छोड़कर गए, सब मुंह फेर कर मनो मिट्टी डाल करके वापस चले गए। उस वक्त बंदे के लिए एक ही सहारा होता है, अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होगी तो एक की वजह से वो ये कि मुस्तफा जाने रहमत कब्र में तशरीफ लाएंगे। न कोई आलिम आएगा, न कोई पीर, न कोई मौलवी, कोई नहीं, कुछ नहीं। आज के पीर की बात कर रहा हूं, मेरी बात का गलत मतलब ना लीजिएगा। कोई कब्र में नहीं आएगा, कब्र में आएंगे तो मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाएंगे। अब आप मुझे बताएं, जो अपनी बेटी के घर में जो है वो पर्दा देखकर मुंह फेर कर वापस चले जाते हैं, अगर उनकी नजर हमारे चेहरे पे पड़ी, ये वही आंखें थी जो रात के अंदर मोबाइल पर गंदे मनाजिर देखती थी, ये वही आंखें थी अल्लाह अकबर जो औरतों को पाप की नजर उठाती थी, ये वही वजूद था जो मस्जिदों से कोसों दूर रहता था। हाँ हाँ, ये वही लोग थे जिन्होंने मस्जिदों को वीरान कर दिया था, जो फजर की नमाजों में सोते पड़े रहते थे। मुझे बताओ, सैयदा इतनी प्यारी है, इतनी नेक शहजादी है कि जिसके वजूद में रसूलुल्लाह का खून है, अगर उनके घर में दीवार पे पर्दे देखकर, इतनी छोटी सी बात देखकर हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले जाते हैं, अगर अल्लाह ना करे हमारे जराइम को, गुनाहों को, पाप को देखकर अल्लाह के रसूल चेहरा फेर कर वापस चले गए, हमारी कब्र से वापस चले गए, नाजुक है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना। हुजूर अगर चेहरा फेर कर वापस गए तो याद रखना, दुनिया के इम्तिहान में 1000 मर्तबा नाकाम हो जाओ तो फिर कामयाब होने का मौका मिल सकता है, लेकिन कब्र के इम्तिहान में एक मर्तबा नाकाम हो गए, हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले गए, कोई नहीं बचा सकता, कोई दुनिया की ताकत नहीं बचा सकती। बड़ी माजरत के साथ हिम्मत करके ये बात भी कह दूं, अगर हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले गए तो कुरान खानियां तुम्हारे नाम की भी तुम्हें बख्शवा न सकेगी, तुम्हारे नाम की मगफिरत की दुआएं भी तुम्हें बख्शवा न सकेगी, तुम्हारी अल्लाह अकबर ईसा अलैहिस्सलाम की महफिलें भी तुम्हें निजात न दिला सकेगी, क्योंकि निजात मौकूफ है मुस्तफा जान रहमत की रहमत पर। अल्लाह ने वादा कर दिया है, हबीब तू जिसे चाहेगा, तू जिसे चाहेगा। चाहेगा के दो मतलब होते,
چاہے گا کہ دو، ایک یہ چاہنے کا مطلب ہوتا ہے جس سے تو راضی ہوگا، اسی کو جنت دوں گا، عمل پہ جنت نہیں دوں گا، تیری رضا پہ دوں گا۔ قرآن کہتا ہے عاملۃ ناصبۃ تصلی نارا حامیہ، اللہ نے اعلان کر دیا عمل کر کے آئیں گے، محنت کر کے آئیں گے، پھر بھی جہنم میں ڈالوں گا، یہ کہہ کر ذوق انک انت العزیز الکریم، چکھ یہ جہنم کا عذاب۔ دنیا میں بڑا عزت دار بنتا تھا، تو نے بس میرے محبوب کو راضی نہیں کیا، سب کچھ کیا حبیب کو راضی نہیں کیا۔ بولیے آج ہم کیا کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تو سیدہ فاطمہ اور سیدہ عائشہ کے گھر کی وہ داستان دیکھ کر حیرت ہوتی ہے، نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ، کتنی نازک ہے۔ اگر بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے زیورات دیکھیں تو فرمایا فاطمہ یہ تمہاری شان نہیں کہ تم اس طرح کے زیورات پہنو۔ اللہ اکبر۔ آپ مجھے بتائیں آج کی رات بس میں یہی کہنے آیا ہوں، تقریر تو بار بار میں آپ کے سامنے کرتا رہتا ہوں، آپ سنتے بھی رہتے ہیں، لیکن یہی کہنے آیا ہوں، بتاؤ قبر کا بھی کچھ خیال ہے؟ آج کے رات قبرستان اس لیے نہیں جاتے کہ مرحوموں پہ فاتحہ پڑھیں، قبرستان جانے کا مقصد ہی نہیں سمجھے۔ ارے مرحوم پر فاتحہ تو گھر بیٹھ کے بھی ہو سکتی ہے، باپ کی قبر سعودی میں، یمن میں، مصر میں، گھر بیٹھ فاتحہ پڑھ، وہاں ایصال ثواب پہنچے گا۔ قبرستان جانے کے لیے سنت کیوں ہے؟ قبر پر جا بیٹھ، دیکھ یہ قبرستان ہے، کبھی اس طرح بھی دیکھو قبرستان کو۔ شب برات میں قبرستان کیوں جاتے ہیں؟ تاکہ موت یاد آئے۔ جاؤ دیکھو بڑے بڑے سیاسی لیڈر بے بس و بے کس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے مالدار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے پہلوان بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے عزت دار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، جن کے آنے پر تکبیریں بلند کی جاتی تھی، جن کے آنے پہ تالیاں بجتی تھی، جن کے آنے پر محلے اور اسٹیج سجتے تھے، جا کے دیکھو مٹی میں سو رہے ہیں، کوئی ان کی قبروں پہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں۔ قبر پہ بیٹھ کے سوچ، جیسے وہ بے بس پڑا ہوا ہے، ایک دن میں بھی یہیں آؤں گا۔ مغفرت نہ سب پر نہیں ہوگی کہ تو کتنے بڑے باپ کا بیٹا ہے، اس پر مغفرت نہیں ہوگی۔ مغفرت اس پر نہیں ہوگی کہ تو کتنا کیا کر کے ہے، مغفرت تو اس پہ ہوگی کہ حضور تجھ سے خوش ہے یا ناراض ہے۔ اگر وہ چہرہ پھیر لے کچھ نہیں ہونا ہے، اور ہم وہی سارے کام کر رہے ہیں، وہی سارے کام کر رہے ہیں جس سے حضور چہرہ پھیر لے۔ پتہ نہیں آج کی تاریخ میں حضور ہم سے راضی ہے کہ ناراض ہے۔ کوئی سونے کی انگوٹھی پہن لے تو حضور منہ پھیر لیتے ہیں۔ ہم نے تو کوئی ایسا حرام کام چھوڑا ہی نہیں جو ہم نہ کرتے ہو، ایک ایک دن میں کئی مرتبہ حرام کام کرتے۔ اگر حضور ہم سے منہ پھیر رہے ہو تو ہمیں پتہ ہی نہیں، ہمیں خبر ہی نہیں، خیال ہی نہیں قبر میں کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا۔ شب برات میں آج توبہ کر لو، آج اپنے اللہ کو منا لو، آج اپنے رسول کو منا لو۔ پچھلے سال شب برات میں تو ہمیں جمع ہونے کا موقع بھی نہیں ملا، اور آج جمع ہونے کا موقع مل گئے تو پتہ نہیں آئندہ سال ہم جمع ہو سکیں گے کہ نہیں۔ پچھلے سال میرے کتنے دوست تھے، آج وہ نہیں ہے۔ بڑے بڑے ہمارے علماء چلے گئے، ہمارے صوفیہ چلے گئے، ہمارے بڑے بڑے لوگ چلے گئے دنیا سے۔ میرے آقا نے فرمایا شب برات لوگ کھیتیوں میں باغ لگانے کا پلان کر رہے ہوتے ہیں، لوگ بچوں کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں، لوگ خود کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اللہ ان کی موت لکھ رہا ہوتا، اللہ کے ان کی موت کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس وقت اس رات میں اللہ سب کو لمبی عمر دے، لیکن ہو سکتا ہے ہم میں سے کوئی ایسا ہوگا اس وقت کسی کی موت لکھی جا رہی ہو۔ موت تو لکھی جا چکی ہے، لیکن فرشتوں کو وہ نام دیے جاتے، لو اس سال اتنے لوگوں کی تمہیں روح قبض کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے ان میں ہمارا بھی نام ہو سکتا ہے۔ موت سے مت ڈرو، ہو سکتا ہے اللہ کو راضی کر لو۔ یہ راتیں بار بار نہیں آتی، یہ دن بار بار نہیں آتے۔ بس اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے عرض کروں، سچے دل سے توبہ کرنا۔ پھر کہتا ہوں توبہ اس کا نام نہیں کہ گال پیٹو، توبہ اس کا نام نہیں کہ کان کھینچو، توبہ اس کا نام ہے کہ گناہ سے نکلنے کا اپنے اللہ سے ایسے وعدہ کرو کہ جیسے بکری کے دودھ سے تھن نکل کر دوبارہ بکری کے تھن میں نہیں جاتا، اسی طرح سے گناہ سے نکلو ایسے، دوبارہ پھر گناہ کی طرف نہ جاؤ۔
روزانہ دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔